अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। लिब्राज, ये वीक 8 नवंबर से शुरू होकर 14 नवंबर तक जाएगा। बहुत तेज़ी से इस वीक की वजह से चेंजेस आएंगी। चेंजेस काफ़ी रीडेबल होंगी, आपकी ज़ात पर एकदम से पॉजिटिविटी आना शुरू हो जाएगी। ये उसी तरह है जिस तरह आप रूटीन वर्क कर रहे थे, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से इस सोलर सिस्टम को हुक्म हो गया, इस सोलर सिस्टम को ऑर्डर जारी हो गया कि अब उसी रूटीन वर्क में ज़्यादा बहार, ज़्यादा खुशियाँ, ज़्यादा इज़्ज़त, ज़्यादा कामयाबियाँ आपको दी जाए। आपका ज़ोर सिर्फ आपकी परफॉर्मेंसेस की हद तक था। उसको रिवॉर्ड्स में कन्वर्ट करने के लिए जो नेचुरल सपोर्ट चाहिए थी वो अब मुयस्सर आने लगेगी। ये एक सूफ़ी शायर गुज़रे हैं हज़रत सुल्तान बाहू, उन्होंने ये फरमाया भी था कि आप माली दा कम पानी देना भर भर मशकां पावे, मालक दा कम फल फुल लाना लावे या ना लावे। सो आपका जो काम था वो आप कर रहे थे, अब भी वही करेंगे। लेकिन अब जब नेचर की तरफ से जो आपके क्रिएटर का ऑर्डर आएगा वो कुछ इस तरह से है कि मरकरी डायरेक्ट हो जाएगा। मरकरी ऑलरेडी डायरेक्ट है, अब आपके सेकंड हाउस में इंटर हो जाएगा। सेकंड हाउस में मरकरी की एंट्री एडवांटेज क्या क्या देगी। सेकंड हाउस में ऑलरेडी सन मौजूद है, जो मैं 22 अक्टूबर की वीडियो में ये कह चुका हूँ कि वो इस साल का ताकतवर तरीन सीज़न है बाय द नेचर सपोर्ट फॉर योर कैरियर, फॉर योर जॉब, फॉर योर बिजनेस, फॉर योर सोर्स ऑफ इनकम, फॉर योर इन्वेस्टमेंट्स, फॉर योर मटीरियल एडवांटेजेस। पहले तो सिर्फ सन था, सन ब्रेवरी देता था, सन अपॉर्चुनिटीज़ की वजह बनता था, सन डिसीजन मेकिंग की वजह बनता था, सन एग्जैक्टिव या एक्यूरेट विजन की वजह बनता था, उसी से कामयाबियाँ मिल रही थी। लेकिन अब सुने, उसी सन के साथ उसी सेकंड हाउस में, उसी मटीरियल हाउस में, उसी जॉब हाउस में मरकरी इंटर होगा तो माइंड स्किल्स मिल जाएंगी एक्स्ट्रा। जनरली तो पहले भी माइंड था, ऐसा तो नहीं कि माइंड था ही नहीं, लेकिन अब एक्स्ट्रा मिलेंगे। डीप थिंकिंग विद कॉन्सेंट्रेशन, विद योर एक्सप्रेशंस, विद योर कॉन्सेंट्रेशन एंड सन की वजह से ब्रेवरी, कॉन्सेंट्रेशन एंड ब्रेवरी अगर इकट्ठी हो जाए तो फोकस वे में टारगेट को हिट करेंगे, मंजिलों को पाएंगे, मकासद को पूरा कर पाएंगे, मॉरली बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, इमोशनली बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। एंड ये एबिलिटी 2020 का ताकतवर तरीन सीजन प्रोड्यूस करेगी। अगर किसी लिब्रा में अब स्पार्क है कामयाबी का, उसने कोई विजन बना रखा है, कोई गोल बना रखे हैं, कोई एहसास है उसके अंदर, इससे अच्छा टाइम नहीं मिलेगा लिब्रास। दिस इज माय प्रोफेशनल स्टेटमेंट। एंड योर वीनस इज इन योर फर्स्ट हाउस, योर रूलिंग इज इन योर फर्स्ट हाउस। अगर रूलिंग फर्स्ट हाउस में हो तो इंटरनल एबिलिटी, इमोशंस, स्पिरिचुअलिटी, ड्यूटी सब उमदगी से चल रही। मरकरी आपके सेकंड हाउस में, सन आपके सेकंड हाउस में। एंड जो दूसरी खबर सुनाने जा रहा हूँ वो बातों में भूल ना जाऊँ, 14 नवंबर को मार्स भी डायरेक्ट हो जाएगा आपके यहाँ 7th हाउस में, 7th एंगल पर, विच इज़ सो बेनिफिशियरी फॉर योर फैमिली लाइफ। मार्स के एडवांटेजेस सुने, मरकरी के एडवांटेज सुने, फिर इन सबको सम अप भी करते हैं। एंड फिर वो जो 2 लॉन्ग टर्म प्लैनेट है सैटर्न एंड जुपिटर, उनका भी थोड़ा सा जिक्र करूँगा। वीनस की अच्छी पोजीशन पर्सनालिटी को डोमिनेट करने के काबिल कर देगी, बुरी आदतों को ख़त्म करने के लिए सपोर्ट करेगी, नेचर को मैक्सिमम फ्यूलिंग प्रोड्यूस करके आपको एहसास करवाएगी, जिसके वजह आप परफॉर्मेंसेस कर सकेंगे। मरकरी सन के साथ सेकंड एंगल पर जाकर अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करने की वजह बनेगा। जॉब स्विच करना हो, जॉब जंप करना हो, जॉब अप्लाई करना हो, नया कारोबार शुरू करना हो, कारोबार में अमेंडमेंट्स करना हो, मल्टीटास्किंग करना हो, ओवरसीज़ अपने कारोबार का आगाज़ करना हो, सीखना हो, इम्तिहान देना हो, हायर एजुकेशन को सब्जेक्ट्स चेंज करना हो या हायर एजुकेशन में दाखला लेना हो, दिस इज़ द आइडियल टाइम फॉर ऑल लिब्रन्स, मेल एंड फीमेल्स। मरकरी की वजह से तमाम क्रिएटिव लिब्रास की स्किल्स मैक्सिमम होंगी, क्योंकि सन एंड मरकरी का कम्बिनेशन नॉर्मल रूटीन से, एवरेज रूटीन से ज़्यादा माइंड को शार्प कर देगा। एंड सम टाइम तो सोते में भी दिमाग चलने लग जाता है। मरकरी इतना तेज़ कर देता है।
جن چیزوں کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، جن چیزوں کے لیے آپ بار بار پوچھتے تھے، اب آپ ذرا سا بھی کوئی سوال کریں گے اور سمجھ لیا کریں گے۔ اینڈ یہ صرف مائنڈ اسکلز نہیں ہے لبراز کے، صرف مائنڈ اچھا ہوگا، مائنڈ کے عوض جتنی بھی کارکردگی آپ دن میں دکھاتے ہیں، سب آپ ڈرائیو کرتے ہیں تو مائنڈ چاہیے ہوتا ہے نا، تو جب آپ کا مائنڈ کھلے گا، ڈرائیو کریں گے تو حادثات کے چانس کم ہو جائیں گے۔ آپ جب رشتے نبھاتے ہیں تو مائنڈ چاہیے ہوتا ہے نا، جب مائنڈ کھلے گا تو رشتے نبھانے میں زیادہ رستے محسوس ہوں گے، زیادہ گیو اینڈ ٹیک ہوگا، زیادہ پلیجر ہوگا۔ آپ جب بزنس کرتے ہیں تو مائنڈ چاہیے ہوتا ہے نا، جب مائنڈ کھلے گا مرکری کی وجہ سے تو زیادہ اچھی ڈیل بنا پائیں گے، اپنی فیور کی بنا پائیں گے، ہائی پروفٹس ہوں گے، ایکوریٹ ویژن ہوگا، ویژن براڈ ہوگا، ایگزیکٹو ہوگا۔ سو یہ صرف مائنڈ نہیں ہے کہ کوئی بھیجا تھا کھل گیا ہے، دیٹس اٹ۔ مائنڈ مینز یور پرفارمنسز، مائنڈ مینز یور سکسیسز، مائنڈ مینز یور اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹیز، تعلیمی سرگرمیاں، یور کریٹیو اسکلز، یور ایموشنز، یور ڈیوٹیز، یہ سب یہی مائنڈ ایبلٹیز ہیں جو مرکری اپنے رب کے حکم سے، وہ بھی تو کسی کی مخلوق ہے نا، اس کا بھی تو رب ہے، اینڈ یو نو وہ کون ہے، اس رب نے اسے کچھ تو حکم دے رکھا ہے۔ ہم پچھلے کئی سالوں سے وہ ڈھونڈتے آ رہے ہیں کہ وہ کرتا کیا ہے۔ 17 سال تو مجھے ہی ہو گئے، اس 17 سال میں نے ڈھونڈا کہ جب بھی وہ سیکنڈ، میں نے 17-18 دفعہ دیکھا اسے اس سیکنڈ ہاؤس میں، اور جب بھی دیکھا کئی 100 لوگوں سے رائے لی، کیا کرتا ہے بھائی، خود بھی آبزرو کیا، کتابوں میں بھی پڑھا، فورمز پر بھی ڈسکس کیا، سبھی نے یہ بتایا when Mercury is in second house that is so beneficiary for material side۔ آپ ریسرچ کر لیں، میں نے 17 سال کر لی ہے تو آپ کو بتا رہا ہوں، آپ یا تو یہ بات ایکسیپٹ کر لیں یا پھر آپ ریسرچ کر لیں۔ جب آپ کئی مہینوں ریسرچ کر کے اپنا ٹائم ویسٹ کر کے اینڈ پوائنٹ پر آئیں گے، یہی بات بول رہے ہوں گے جو آج میں 5 منٹ میں آپ کو بول چکا ہوں۔ یہ آپ کے مائنڈ کو کھولے گا، آپ کو سمجھ آئیں گی چیزیں، پرفارم کرنے کو دل کرے گا۔ اگر کوئی لبرا مریض نہیں ہے تو مان لیجئے کہ اب وہ 8 تاریخ سے سوان ترقی کرے گا ہی کرے گا، اپرچونٹیز ملیں گی۔ اگر مرض میں مبتلا ہے، بری عادتوں میں مبتلا ہے، نفرتوں میں مبتلا ہے، لاسز میں مبتلا، پھر اس کا کیا کہنا، پھر وہ تو اپنے آپ سے ناانصافی کر رہا ہے۔ خیر، یہ اوور ویو تھا اس ویک کا جو میں نے 8 سے 14 تاریخ کے درمیان بیان کیا۔ اس میں 2 ایونٹ تھے، مرکری کا طاقتور ہونا سن کے ساتھ مل کر، اینڈ مارس کا ڈائریکٹ ہونا۔ ادروائز وینس آپ کا جو رولنگ پلینٹ ہے وہ پہلے ہی آپ کے فرسٹ ہاؤس میں پرفارم کر رہا ہے، وہ لو، کیئر، اٹیچمنٹ، سول ایکسچینجز، رومانوی اچیومنٹس، پرپوزلز، لائف پارٹنرشپ ڈیسیجنز، لائف پارٹنرشپ سکسیسنس، اس کی وجہ بنے گا، وہ بہرحال آپ کے لیے ادروائز چل رہا ہے۔ سیٹرن اینڈ جوپیٹر چوتھے گھر میں 2 لانگ ٹرم پلینٹ ہیں، چوتھے گھر میں یہ کمفرٹ آف لائف یا لگژری آف لائف کی وجہ بن رہے ہیں۔ سو اوورآل کوئی مجھے ایک بھی شک ایسی نظر نہیں آئی جو آپ کے لیے ٹربل میکنگ ہو۔ مجھے لگتا ہے کہ اس وقت جو اسٹرانگ لبراز ہیں وہ گرو کر جائیں گے، بٹ اگر کوئی لبرا اس وقت بیچارہ، جس کے پاس کوئی وے آؤٹ نہیں، بیچارہ کہتے ہیں جس کے پاس کوئی چارہ نہ ہو، اس کو میرا مشورہ یہ ضرور رہے گا کہ اسے اپنے پرسنل چارٹ کی طرف جانا چاہیے۔ پرسنل چارٹ سے یہ ڈائگنوسز ہو جائیں گی، یہ چیز فائنڈ آؤٹ ہو جائے گی کہ کون سی ایسی ٹربل ہے جو آپ کو گرو نہیں کرنے دے رہی، آپ کی ذاتی ہے، ٹائم برا ہے، کوئی ایسپیکٹ برا بنا ہوا ہے، وہ آپ کے پرسنل چارٹ سے ہی پتہ چلے گا۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ دیٹس آل فرام مائی سائڈ۔ اگلے ہفتے یہ سن جو اس وقت آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں ہے، یہ نیکسٹ ہاؤس میں چلا جائے گا۔ اس کے نیکسٹ ہاؤس میں جانے سے جو ایڈوانٹیج یا ڈس ایڈوانٹیج ملیں گے وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جاتے جاتے میری 2 درخواستیں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے، اینڈ دوسرا ہمارے لیے دعا بھی ضرور کیا کریں۔ آپ کی دعائیں نہ صرف ہمارے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان۔